बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुपीरियर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला जारी है। मेरा नाम कामरान सफदर बेग है और मेरा ताल्लुक हेड ऑफिस से है। अजीज तुलबा, हम सबक उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे हैं। आज हम ये पढ़ेंगे ऐसी कामिलो जामे हस्ती जो अपनी जिंदगी में हर नौ, हर किस्म, हर ग्रोह और हर सिनफे इंसानी के लिए हदायत की मिसालें और नज़ीरें रखती हो, वही इस लायक है जो इस असनाफो अनवा से भरी हुई दुनिया की आलमगीर और दायमी रहनुमाई का काम सर अंजाम दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती कामिल यानी मुकम्मल है, जामे है यानी मुकम्मल है, मुकम्मल तरीन है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत अपनी ज़ात में हदायत की मसालें रखती है, नज़ीरें रखती है। नज़ीरें भी मिसालों को ही कहते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ऐसी है जो हर नौ, हर किस्म और हर ग्रोह और हर सिनफे इंसानी के लिए मिसालें रखती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नौ यानी हर तरह के, हर किस्म, हर ग्रोह, हर सिनफे इंसानी, सिनफ इकसाम, इंसानों की जितनी भी इकसाम है, जिस तरह के भी इंसान हैं, इंसानों के जैसे भी ग्रोह हैं, इंसानों के जैसे भी तबकात हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम तर इंसानों के लिए हदायत की मिसाल रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात इस लायक है कि दुनिया जो है वो असनाफो अनवा से भरी हुई है। यानी असनाफो अनवा, दुनिया में रंग रंग के लोग हैं, मुख्तलिफ आदतों के लोग हैं, मुख्तलिफ मजाजों के लोग हैं, इससे दुनिया भरी हुई है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात है वो एक आलमगीर यानी तमाम दुनिया के लिए रहनुमाई का काम सर अंजाम दे सकती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ऐसी ज़ात है जो दायमी रहनुमाई का काम सर अंजाम दे सकती है। यानी क़यामत तक जितने भी इंसान हैं उन सब की रहबरी का काम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात सर अंजाम दे सकती है। जो इंसान हैं उनके मुख्तलिफ तबकात हैं, जो इंसान हैं उनके मुख्तलिफ कबीले हैं, इंसान हैं उनकी मुख्तलिफ ज़ातें हैं, इंसान हैं उनके मुख्तलिफ पेशे हैं, इंसान हैं उनकी मुख्तलिफ कैफियत हैं, उनके मुख्तलिफ जज्बात हैं। इन तमाम इंसानों के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है जो दुनिया में मौजूद हर इंसान के लिए और क़यामत तक के आने वाले हर इंसान के लिए रहनुमाई का काम सर अंजाम दे सकती है। जो गैज़ो गज़ब और रहमो करम, जो गैज़ो गज़ब जो हमारी रहनुमाई करती है, गैज़ो गज़ब में यानी गुस्से में हमें क्या करना चाहिए, रहमो करम हम अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीख सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, गुस्से के बारे में कहा जाता है कि गुस्सा अकल को खा जाता है, लेकिन गुस्से का एक रूप और भी है। कहा जाता है गुस्सा बड़ा सियाना है, ये कमजोर पर ही आता है। चुनाचे बाज़ औक़ात हम गुस्से का इजहार करते हैं और हम दूसरे को जलील करके रख देते हैं। हमें गुस्से में क्या करना चाहिए? हमें गुस्से में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्से में भी कभी सहाबा को जलील नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्से की कैफियत में भी सहाबा कराम को शर्मिंदा नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीद गुस्से में भी खामोशी इख्तियार कर लेते थे।
ایک دفعہ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اللہ کے غصے سے بچنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی مخلوق پر غصہ نہ کرو، اللہ تم پر غصہ نہیں کرے گا۔ یعنی اللہ کے غصے سے بچنا ہے تو اللہ کی مخلوق پہ غصہ نہیں کریں گے تو اللہ ہم سے غصہ نہیں کرے گا، اللہ تعالی ہم پہ رحم اور کرم والا معاملہ رکھے گا۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھ سکتے ہیں کہ رحم کرنا ہے، کرم کرنا ہے۔ جیسے ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور تلوار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے تان دی اور پوچھا، بتائے محمد تجھے اب کون بچائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ۔ پھر آپ اس کے ہاتھ سے تلوار چھوٹ گئی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس تلوار کو تھام لیا اور پوچھا، بتا اب تجھے کون بچائے گا؟ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس شخص کی گردن بھی اڑا سکتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رحم کیا، کرم کیا۔ جود و سخا، جود و سخا سخاوت کو کہتے ہیں۔ ہمیں سخاوت کا کیسے مظاہرہ کرنا چاہیے؟ فقر و فاقہ، ہمیں فقیری اور درویشی اختیار کرنی چاہیے، صبر اور قناعت کو اختیار کرنا چاہیے، شجاعت و بہادری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم یہ سیکھ سکتے ہیں کہ سخاوت کیسے کرنی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسروں کا خیال رکھتے تھے۔ فدق کے رئیس نے جو غلہ بھیجا، جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بانٹ نہیں دیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر نہیں گئے۔ فقر و فاقہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فاقے کیے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فقر اختیار کیا۔ آپ کے گھر مبارک کا چولہا کئی کئی مہینے نہیں جلتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اکثر بھوک کی تکلیف برداشت کی۔ غزوہ خندق کے موقع پر کچھ صحابی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ دیکھیں بھوک کی شدت سے ہم نے پیٹ پہ پتھر باندھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی قمیض مبارک کو ہٹایا تو وہاں 2 پتھر تھے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کی خاطر فقر اختیار کیا، صبر اختیار کیا، قناعت کو اختیار کیا، بھوک کی تکلیف کو برداشت کیا۔ شجاعت و بہادری، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شجاعت اور بہادری کی بھی بے مثال مثالیں قائم کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میدان جنگ میں وہاں کھڑے ہوتے تھے جہاں سب سے زیادہ تیروں کی بارش ہو سکتی تھی، جہاں لہراتے ہوئے نیزے آ سکتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ شجاعت اور بہادری کا مظاہرہ کیا۔ غزوہ حنین کے موقع پر جب تیر برسائے گئے، جب نیزے لہرائے گئے تو آپ کے آس پاس جان نثار صحابہ بھی پیچھے ہٹ گئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی جگہ پہ کھڑے رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں اور میں حق پر ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہادری کو جب صحابہ نے دیکھا تو انہوں نے دوبارہ اپنی صفوں کو درست کیا، دشمن کا مقابلہ کیا اور دشمن کو شکست دی۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رحم دلی سیکھ سکتے ہیں، رقیق القلبی نرم دلی ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسروں کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسروں کی پریشانی پر تڑپ اٹھتے تھے۔ تو یہ باتیں ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ ذات ہے جو دنیا اور دین دونوں کے لیے ہمیں اپنی زندگی کے نمونوں سے بہرہ مند کر دے، فیض یاب کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ دنیا میں بھی کامیاب ہونا ہے اور دین کے معاملات کو بھی بہترین انداز سے چلانا ہے۔ جو دنیا کی بادشاہی
के साथ साथ आसमान की बादशाही और उस आसमान की बादशाही के साथ दुनिया की बादशाही की भी बशारत दे, बशारत खुशखबरी दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दुनिया की बादशाही अता की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी दुनिया की बादशाहत की, खुद भी आसमानों की बादशाहत की, और उसे हम तक महदूद नहीं रखा, उसे अपनी जात तक महदूद नहीं रखा, बल्कि हमें भी उनसे रूशनास कराया। हमें भी दुनिया में बादशाहत मिल सकती है अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को अपनाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को अपनाएंगे, लोगों के काम आएंगे, खिदमत खल्क करेंगे, तो हम लोगों के दिलों पर हुकूमत करेंगे, जैसे हमारे बुजुर्गों ने लोगों के दिलों पर हुकूमत की। वक्त के हुक्मरान भी हमारे बुजुर्गों में बैठते रहे हैं, तो इसकी वजह यह है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीख सकते हैं कि दुनिया की बादशाही क्या है, दुनिया का आराम क्या है, दुनिया का सुकून क्या है। तो अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे तो हमारी जिंदगी आराम की गुजरेगी। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, अल्लाह के जिक्र से दिलों को आराम मिलता है, सुकून मिलता है, चैन मिलता है। और इसके अलावा खिदमत खल्क को अगर हम अपनाएंगे तो वक्त का हुक्मरान भी हमारे कदमों में बैठेगा। हजरत अवैस करनी फरमाते हैं कि मैंने बादशाहत को खिदमत खल्क में पाया है, यानी असल हुकूमत ये है कि हम लोगों के दिलों पर हुकूमत करें, जैसा कि अल्लाह के नेक बंदे करते आए हैं, क्योंकि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्ज अमल को अपनाया। इसके साथ साथ हमें आसमान की बादशाही भी मिल सकती है, क्योंकि अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को अपनाएंगे तो अल्लाह हमसे राजी होगा और जन्नत में हमें महल मिलेंगे, जन्नत में हमें हर तरह का ऐशो आराम मिलेगा। तो हमें दुनिया की बादशाही और उसके साथ आसमानों की बादशाही भी मिल सकती है अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को अपनाएं और उनकी बातों पर अमल करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमानों की बादशाही भी की और दुनिया की बादशाहत की बशारत यानी खुशखबरी भी दी, और दोनों बादशाहियों के कवायदो कवानीन यानी असूलो ज़वाबत और दस्तूरुल अमल यानी ज़ाब्ते अपनी जिंदगी में बरत कर दिखाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस्तूरुल अमल को अपनी जिंदगी में बरत कर यानी इस्तेमाल करके दिखाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में भी हुकूमत की, आखिरत में भी आपकी बादशाही है, और अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को मानेंगे, उन पर अमल करेंगे, तो हमें भी दुनिया की बादशाहत मिलेगी, सुकून मिलेगा, चैन मिलेगा, और इसके साथ आसमान की बादशाही भी मिलेगी। अल्लाह हमसे खुश होगा, हम दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब होंगे, दोनों में इज्जत पाएंगे अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर अमल करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगला पैराग्राफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस पैराग्राफ में या इस नसर पारे में मुसन्निफ ये बताते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद मुबारक जिसमें अतहर एक आफताबे आलम ताब था। आफताबे आलम ताब दुनिया को रोशन करने वाला सूरज, आफताबे आलम ताब दुनिया को रोशन करने वाला सूरज, जिससे ऊंचे पहाड़, रेतले मैदान, बहती नहरें, सरसब्ज खेत अपनी अपनी सलाहियत और इस्तेदाद सलाहियत काबिलियत, इस्तेदाद का मतलब है सलाहियत काबिलियत के मुताबिक ताबिश यानी रोशनी और नूर हासिल करते थे। जिस तरह एक पहाड़ है, जिस तरह एक सूरज है, उसकी रोशनी पहाड़ों पर भी पड़ती है, उसकी रोशनी सहराओं पर भी जाती है, उसकी रोशनी बहती नहरों पर भी आती है, सब्ज खेतों पर भी सूरज की रोशनी पहुंचती है।
सूरज सबको एक जैसी रोशनी देता है, लेकिन पहाड़, रेत के मैदान, नहरें, खेत ये अपनी सलाहियत के मुताबिक उस रोशनी को जज्ब करते हैं, उस रोशनी को हासिल करते हैं। या अब्र बारा था, अब्र बारा यानी बारिश बरसाने वाला बादल, जो पहाड़ और जंगल, मैदान और खेत, रेगिस्तान और बाग हर जगह बरसता था। या जैसे बारिश बरसाने वाला बादल है, वो पहाड़ पर भी जाता है, वो जंगलों और मैदानों पर भी जाता है, वो खेत खलियान और रेगिस्तान यानी सहराओं में भी जाता है और बाग पर भी अपनी बारिश बरसाता है। तो जब बारिश होती है तो फिर वहां फूल खिलते हैं, पत्ते आते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म अतहर या वजूद मुबारक भी ऐसा था कि जो पहाड़ों, जंगलों, मैदानों, खेत खलियानों और बागों तक पहुंचा और हर टुकड़ा अपनी अपनी इस्तेदाद, अपनी अपनी सलाहियत के मुताबिक सैराब हो रहा था, उसको पानी मिल रहा था, वहां जरखेजी आ रही थी और किस्म किस्म के दरख्त और रंगारंग फूल और पत्ते जम रहे थे, यानी पैदा हो रहे थे और उग रहे थे। तो इस पैराग्राफ में मुसन्निफ हमें ये बताना चाहते हैं कि जैसे सूरज की रोशनी पहाड़ों पे जाती है, रेत के मैदानों पे, नहरों पे, खेतों पे जाती है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो नूरे हदायत थे, यानी अल्लाह ताला ने आपको कुरान मजीद में सिराजुम मुनीरा कहा। सिराजुम मुनीरा यानी रोशन चराग। तो जैसे पहाड़, खेत खलियान, नहरें ये अपनी सलाहियत के मुताबिक रोशनी हासिल करती हैं, सूरज बखीली से काम नहीं लेता, इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हदायत का नूर बांटा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदायत की बादशाहों ने, सरदारों ने, अमीरों ने और आम लोगों ने, रियाया ने, गरीबों ने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदायत बांटते हुए अमीर गरीब का फर्क नहीं किया, सरदार और आम फर्द का फर्क नहीं किया, बादशाह और रियाया का फर्क नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल खोलकर हदायत का नूर बांटा। इसी तरह बारिश जब बरसता है तो वो पहाड़ पर जाकर भी बारिश बरसाता है, जंगल, मैदान और खेत खलियान और सहराओं और बागों में भी हर जगह बरसता है, और जिसके नतीजे में फूल खिलते हैं, पत्ते उगते हैं, हरियाली आती है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी रहमत थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दीन हक का पैगाम तमाम तर इंसानों तक पहुंचाया। आपने बादशाहों को, आम फर्द को, अमीर गरीब को, सरदार को, सबको हदायत के खजाने अता किए, सब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत पहुंची। इस पैराग्राफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा को और खास तौर पर आखिरी 23 बरसों पर रोशनी मुसन्निफ ने बड़े खूबसूरत अंदाज से डाली है। वो बताना ये चाहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबरे इनकलाब हैं। अहले अरब में बहुत सी बुराइयां थी, शिर्क वो किया करते थे, पत्थर की और लकड़ के बुतों की पूजा वो किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें तौहीद का कायल किया। वो लोग जो थे जमाने जाहिलियत में लड़ाई झगड़ा किया करते थे, मामूली बातों पर कत्ल गारत उनका मनपसंद खेल था, खोपड़ियों में शराब डाल के पिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरबियत की, उनको सलीका सिखाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको भाई भाई बना दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरजमीन अरब में इनकलाब बर्पा कर दिया। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम थी जिसकी वजह से अरब की सरजमीन पर इनकलाब आया और तमाम तर इंसानों ने अपनी सलाहियत और अपनी काबिलियत के मुताबिक इल्म हासिल किया, हदायत को हासिल किया, तरबियत को हासिल किया। चुनाचे कुछ सहाबा खुलफाए राशिदीन हो गए, कुछ सहाबा अशरा मुबशरा में आ गए, कुछ सहाबा
جو بلال حبشی بن گئے، مؤذن رسول بن گئے، تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم اور تربیت کا اثر تھا۔ بادشاہ ہو یا گدا، اسی طرح اگر کوئی بھی بادشاہ ہے، بادشاہت کرنے والا، کوئی بھی گدا ہے، فقیری اختیار کرنے والا، امیر ہے، کوئی بھی دولت والا ہے، غریب کوئی بھی روکھی سوکھی کھانے والا ہے، کوئی حاکم ہے، حکومت کرنے والا، کوئی محکوم ہے جس پر حکومت کی جائے، کوئی قاضی ہے فیصلے کرنے والا، کوئی گواہ ہے گواہی دینے والا، کوئی افسر ہے افسری کرنے والا، کوئی سپاہی ہے قانون کا کارندہ، کوئی استاد ہے جو علم کے خزانے بانٹتا ہے، کوئی شاگرد ہے جو علم کے خزانے اپنے دامن میں بھرتا ہے، کوئی عابد ہے، کوئی عبادت گزار ہے، کوئی زاہد ہے، کوئی متقی ہے، کوئی پرہیزگار ہے، یا کوئی کاروباری ہے، کوئی کاروبار کرنے والا ہے، کوئی غازی ہے جو جنگ جیت کر آیا اور کامیاب ہوا اور زندہ واپس آیا، کوئی شہید ہے اگر کسی نے جام شہادت نوش کیا۔ یہ تمام تر انسان، چاہے وہ بادشاہ تھے، چاہے وہ گدا ہے، چاہے وہ امیر ہیں، چاہے وہ غریب ہیں، چاہے وہ حاکم ہیں، چاہے وہ فیصلہ کرنے والے ہیں، چاہے وہ گواہی دینے والے ہیں، چاہے وہ افسری کرنے والے ہیں، چاہے وہ استاد ہیں، چاہے وہ علم سیکھنے والے ہیں، چاہے وہ کاروباری ہیں، چاہے وہ جنگ میں کامیاب ہیں، اب ان کی زندگی پہلے جیسی نہیں رہی، بلکہ ان کی زندگی میں توحید کا نور آ گیا۔ اب وہ اللہ کو ایک ماننے لگ گئے، اب اخلاص کی روح آ گئی، اب خلوص کا بہاؤ آ گیا، اب وہ ایک دوسرے کا خیال کرنے لگے، جو ان کے اندر کی خود غرضی تھی وہ ختم ہو گئی، اور اب وہ ایک دوسرے کے لیے پرخلوص بن گئے، اب وہ ایک دوسرے کے ساتھ مخلص ہو گئے۔ قربانی کا ولولہ آ گیا، ہم نے اپنی ذات کو اہمیت نہیں دینی، ہم نے دوسروں کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دینا ہے، اپنے مال کو قربان کر دینا ہے، اپنی خوشیوں کو قربان کر دینا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانوں کو قربانی کا ولولہ، قربانی کا جوش دلایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ خلق کی ہدایت بہت ضروری ہے، اللہ کی مخلوق کی ہدایت کے لیے کام کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا کہ اب ہم نے رہنمائی کرنی ہے، اب ہم نے راستہ دکھانا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سرزمین عرب پر انقلاب برپا کر دیا، اور آپ نے سکھایا کہ بالآخر ہر کام میں خدا کی رضا طلبی کا جوش ضروری ہے، خدا کی محبت کو پانا ہے، یہ بہت ضروری ہے۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ باتیں تمام عربوں کو سکھائیں، تمام انسانوں کو سکھائیں۔ یہ جذبہ اب ہر ایک کے اندر کام کر رہا تھا۔ وہ جو کچھ بھی ہو، جہاں بھی ہو، یہ فیضان حق، یہ حق کا فیض سب میں یکساں اور برابر تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حق کا فیض بانٹنے میں بخیلی سے کام نہیں لیا، آپ نے دل کھول کر حق کا فیض بانٹا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بادشاہ اور رعایا، امیر اور غریب، سردار اور عام فرد کا فرق نہیں کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو حق کا فیض عطا کیا۔ راستوں، رنگوں اور مذاقوں کا اختلاف تھا۔ راستوں، لوگوں کا رہن سہن الگ تھا، رنگ، لوگوں کی ذات الگ تھی، لوگوں کی نسل الگ تھی، لوگوں کے قبیلے الگ تھے۔ مذاق، لوگوں کا مزاج الگ تھا، لوگوں کی عادتیں الگ تھیں، لوگوں کے ذوق الگ تھے، انسان مختلف انداز اختیار کر رہے تھے، رہن سہن کا طریقہ الگ، ذات، نسلیں، قبیلے الگ، مزاج، عادتیں، ذوق الگ۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت کے بعد اب ان کا خدا ایک تھا، وہ ایک اللہ کے آگے سجدہ کرتے تھے، قرآن ایک تھا، وہ قرآن کو کتاب ہدایت مانتے تھے، قرآن مجید کو سچی کتاب مانتے تھے، رسول ایک تھا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری رسول اور آخری نبی مانتے تھے، قبلہ ایک تھا، جب بھی سجدہ کرتے تھے بیت اللہ، خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے اللہ کو سجدہ کرتے تھے۔ ہر رنگ، ہر راستہ، ہر کام سے مقصود دنیا کی درستی، خلق کی ہمدردی، خدا کے نام کی اونچائی اور حق کی ترقی تھی، اور ان کے سوا کوئی چیز ان کے پیش نظر نہ تھی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس پیراگراف کا مزاج بھی پچھلے پیراگراف سے ملتا ہے۔ یہاں بھی مصنف یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ، مدینہ اور عرب کی زمین پر انقلاب برپا کر دیا۔
وہ لوگ جن میں زمانہ جاہلیت میں بہت سی برائیاں تھیں، جو شرک کرتے تھے، جو عورتوں کو پاؤں کی جوتی سمجھتے تھے، جو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑے کرتے تھے، قتل و غارت کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں بتایا کہ اللہ کے نام کو اونچا کرنا ہے، حق کو عام کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں جینے کا سلیقہ سکھایا، آپ نے انہیں اخوت، مساوات، بھائی چارے کی فضا کو قائم کر کے دکھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے اندر سے خود غرضی کو ختم کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی ذات کے اندر خلوص کو بھر دیا۔ وہ لوگ اب انسانوں کے ہمدرد ہو گئے۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم کا اعجاز تھا۔ اس کے علاوہ لوگوں کو کسی بات سے غرض نہیں تھی کہ ہم نے اللہ کو اور ہم نے اللہ کی مخلوق کو خوش کرنا ہے اور ہم نے اللہ کی مخلوق کی بھلائی کے لیے کام کرنا ہے۔ تو یہ سوچ دینے والے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ یہ دنیا انسانی مزاجوں اور انسانی صلاحیتوں اور استعدادوں یعنی قابلیتوں کے اختلاف کا نام ہے۔ تو یقین کرو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جامع شخصیت کے سوا اس کا کوئی آخری اور دائمی اور عالمگیر رہنما نہیں ہو سکتا۔ تو یہ دنیا اختلافات پہ چل رہی ہے، انسانوں کے مختلف مزاج، انسانوں کی صلاحیتیں الگ، انسانوں کی قابلیت الگ۔ اب ان تمام مختلف پیشوں والے انسان، اب تمام انسانوں کے جن کے مختلف جذبات ہیں، جن کے مختلف پیشے ہیں، جن کے مختلف خیالات ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سوا ان کا کوئی رہنما ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دائمی یعنی ہمیشہ کے لیے، قیامت تک کے انسانوں کے لیے رہبر ہیں، عالمگیر دنیا کے تمام انسانوں کے لیے رہنما ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بادشاہت کی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تجارت کی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سپہ سالاری کی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے استاد ہونے کا منصب ادا کیا۔ غرض یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام تر کرداروں کو بہت خوبصورت انداز سے نبھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کوئی بھی رہنما نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے اعلان فرمایا اگر تمہیں خدا کی محبت کا دعویٰ ہے تو آؤ میری پیروی کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا۔ یہ سورہ آل عمران کی آیت ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ اے محمد کہہ دیجئے اگر تمہیں خدا کی محبت چاہیے، اگر تم خدا کی محبت کے اہل ہونا چاہتے ہو تو آؤ میری پیروی کرو۔ جب تم میری پیروی کرو گے، میرے انداز اختیار کرو گے تو تمہیں اللہ کی محبت ملے گی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ سبق خطبات مدراس سے لیا گیا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔